बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, मेरा नाम रमजान जट, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वीडियो और मौजू में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कर दें। ये फैसला आपका बिल्कुल मुफ्त है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये आपकी मालूमात में इजाफे का सबब साबित होगा। एक दफा एक तोता और तोती एक इलाके से उड़ते हुए गुजरते हुए जा रहे थे। उन्होंने कुछ देर आराम करने का फैसला किया और एक दरख्त पर बैठ गए। तोती ने तोते से कहा कि गांव देखो कितना उजड़ा हुआ है, यहाँ पर हर तरफ कोई चीज नजर नहीं आ रही, कोई बंदा नजर नहीं आ रहा, कोई जानवर नजर नहीं आ रहा। तो तोते ने कहा लगता है यहाँ पर उल्लुओं की तादाद बहुत ज्यादा है, जिनकी नहूसत की वजह से ये गांव उजड़ गया है। करीब दरख्त पे बैठा एक उल्लू ये सारी गुफ्तगू सुन रहा था। वो इस तोता और तोती के पास आया और उनसे कहा कि आज रात मैं आपका डिनर करना चाहता हूँ, आपको रात का खाना खिलाना चाहता हूँ। आज रात आप मेरे मेहमान बने, आप काफी दूर से आए हैं, लगता है आप थक गए हैं, तो आज रात का खाना आप मेरे साथ खाएं, डिनर मेरे साथ करें। तोता तोती ने दावत कबूल की और उल्लू के घर चले गए। वहां पर उल्लू ने उनके लिए खाने का बंदोबस्त किया, उनको खाना खिलाया। तो तोते ने कहा अच्छा जी अब हम चलते हैं, हमको दूर जाना है। तो उल्लू ने कहा जी आप जा सकते हैं। तोते ने तोती की तरफ इशारा किया और कहा कि आए चले। उन्होंने कहा ये कहाँ जाएगी, ये नहीं जा सकती, ये तो मेरी बीवी है। तोते ने कहा तुम कैसी बात कर रहे हो, ये तोती तुम्हारी बीवी कैसे हो सकती है, तोती भी कभी उल्लू की बीवी हुई है, ये बीवी मेरी है, मुझे जाने दो। उन्होंने कहा नहीं, इसका फैसला अदालत में होगा, अब ये फैसला कोर्ट में जाएगा, अब ये बात अदालत में जाएगी। तोते ने कहा ठीक है। तोता तोती और उल्लू काजी के पास चले गए, अदालत में पेश हो गए। उल्लू ने हलफ उठाया जो कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा, और अपने दलाइल दिए। काजी को अपने दलाइल दिए कि ये तोती मेरी बीवी है। फिर तोते ने दलाइल दिए, तोते ने भी हलफ उठाया, तोते ने भी दलाइल दिए। लेकिन उल्लू के जो दलाइल थे, उल्लू की जो मंतक थी, उल्लू के जो लॉजिक थी, वो तोते से ज्यादा मजबूत निकली। काजी ने फैसला उल्लू के हक में कर दिया। तोता बाहर निकला अदालत से, सर फेंक कर एक तरफ चलना शुरू हो गया कि अब तोती उल्लू के साथ जाएगी। तो उल्लू ने तोते को आवाज मारी के बाद सुना। तोता वापस आया, उसने कहा अपनी बीवी लेते जाओ। तोते ने कहा काजी ने तो तुम्हारी बीवी करार दे दिया है, मैं इसे कैसे ले जा सकता हूं। उल्लू ने कहा मैंने सिर्फ तुम्हें इतना बताना था कि ये गांव हमारी वजह से नहीं उजड़ते, या ये किसी और वजह से उड़ते हैं। और यहां पर उल्लू ने एक तारीखी बात की, ये तारीखी बात मैं इंशाल्लाह आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको एक ऐसे आदल हुक्मरान का वाकया सुनाना चाहता हूं कि जिसको आज 2021 में यूरोप और अमेरिका कह रहे हैं कि हम उस बादशाह के बराबर नहीं पहुंचे, उसके अदल और इंसाफ के बराबर नहीं पहुंचे। उस बादशाह का नाम था नौशेरवान। नौशेरवान 531 ईस्वी में ईरान के सासानी खानदान में पैदा हुआ, और जैसे बाकी लोग बादशाह बनते हैं इस तरह बादशाह बना। इसने तख्त के लिए अपने भाइयों को मरवा दिया, उनकी औलादों को मरवा दिया और तख्त पर बैठ गया। नौशेरवान जब तख्त पे बैठा तो ऐसा जालिम सफाक दरिंदा हुक्मरान निकला कि इसने गांव के गांव जला दिए, इसने खेतों के खेत जला दिए, इसने अवाम पर इतना जुल्म और सितम करना शुरू किया कि ईरान खाली होना शुरू हो गया। ईरान से लोगों ने नकल मकानी शुरू कर दी। लेकिन नौशेरवान के कान पे ना जू रिंगी, ना उसका कोई बाल बिंका हुआ, ना उसके माथे पे कोई जुम्बश आई। वो उसी तरह ही अपने जुल्म करता रहा और ईरान से अवाम निकल मकानी करके बाहर जाती रही। फिर एक वाकया आया। नौशेरवान एक दिन जंगल में से गुजर रहा था, शिकार करने के लिए जंगल में से गुजर रहा था। तो उसके साथ एक वजीर था बुज़रे जहमर। बुज़रे जहमर एक इंतहाई नेक दिल, सादा दिल और दरवेश सिफ्त इंसान था। यह बादशाह की इन कारकर्दगी के ऊपर, बादशाह के हुक्मनामों के ऊपर अंदर ही अंदर से कुड़ता था, अंदर ही अंदर से इसको महसूस होता था कि हम सब मुजरम हैं, हम सब गलत कर रहे हैं। लेकिन नौशेरवान के आगे किसी के आगे बोलने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि जो नौशेरवान के आगे बोलता था तो उसको जवाब नौशेरवान की तलवार देती थी। बुज़रे जुमर लेकिन इस हालात से, बादशाह की इस तर्ज हुकूमत से बहुत परेशान था, अवाम पे होने वाले जुल्म सितम से बहुत ज्यादा परेशान था। लेकिन नौशेरवान को कहने की जरूरत नहीं थी उसमें। वो एक बार जंगल से गुजर रहे थे, बादशाह नौशेरवान जंगल से गुजरा था, उसके साथ उसका वजीर बुज़रे जहमर मौजूद था। एक जगह पर उन्होंने क़याम का फैसला किया, बादशाह और वजीर ने। ये एक दरख्त के नीचे बैठ गए। इसी दरख्त के ऊपर दो उल्लू मियाँ बीवी बैठे हुए थे। बादशाह ने कहा, बुज़रे जहमर से कहा क्या तुम उल्लुओं की गुफ्तगू जानते हो? वजीर ने कहा जी बादशाह सलामत मैं जानता हूँ। तो बताओ ये मुझे दोनों उल्लू मियाँ बीवी क्या कह रहे हैं? वजीर ने कान लगाए और बादशाह सलामत को कहा कि एक उल्लू अब दूसरी मादा उल्लू को शादी की दावत दे रहा है कि आओ मेरे साथ शादी कर लो। बादशाह ने कहा फिर आगे क्या कहता है?
مادہ نے کیا جواب دیا؟ وزیر کہتا ہے کہ مادہ نے جواب دیا ہے کہ اگر تم مجھے جہیز میں، اگر تم مجھے مہر حق میں، اگر تم مجھے جہیز میں 20 اجڑے گاؤں دو گے تو میں تمہارے ساتھ شادی کر دوں گی۔ بادشاہ سلامت اٹھ کے بیٹھ گیا، کھڑا ہو گیا، اور تجسس ہوا کہ اب آگے کیا ہوا، یہ فیصلہ قبول کیا کہ نہیں کیا۔ الو نے کہا تم بے فکر ہو، یہ جو ہمارے نیچے ہمارا بادشاہ بیٹھا ہے، وزیر اس کو جواب دے رہا بادشاہ کو کہ الو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو ہمارے درخت کے نیچے ہمارا بادشاہ نوشیروان بیٹھا ہے، دعا کرو یہ زندہ سلامت رہے، اللہ اس کو صحت تندرستی والی لمبی زندگی دے۔ 20 گاؤں کے اب میں تمہیں 100 اجڑے ہوئے گاؤں دوں گا، کیونکہ یہ جس طرح حکومت کر رہا ہے اس طرح 20 کیا ہزاروں گاؤں اجڑیں گے اور میں تمہیں ہزاروں گاؤں جہیز میں دے سکوں گا۔ نوشیروان نے جب یہ بات سنی تو اٹھ کر کھڑا ہو گیا، گھوڑے پر بیٹھا، وزیر کو کچھ کہے بغیر گھوڑے پر بیٹھا، وزیر بھی اس کے پیچھے اپنے گھوڑے پر بیٹھا، اور تو نوشیروان نے سرپٹ گھوڑا دوڑایا محل کی طرف اور جا کے تخت کے اوپر بیٹھ گیا، اور یہاں سے ایک عادل نوشیروان کا آغاز ہوا، جس کو آج امریکہ اور یورپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے مقابلے میں ابھی تک نہیں پہنچے۔ اس نے بیٹھ کے ایسی اصلاحات کی، اس نے بیٹھ کے ایسا عدل و انصاف کا نظام لایا کہ اس کی گونج 2021 میں بھی آ رہی ہے۔ اس نے ایک بڑی حیرت انگیز وصیت کی، وہ وصیت میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس نے پہلی دفعہ جانوروں کا ہسپتال بنایا، جو اس کے ظلم و ستم کی وجہ سے نقل مکان ہو گئی تھی، اس نے فوری حکم جاری کیا کہ لڑکا اور لڑکی آپس میں شادی کریں اور بچے زیادہ پیدا کریں تاکہ یہاں پر آبادی بڑھ سکے۔ اس نے آبپاشی میں بڑی اصلاحات کی، اس نے ایک بہترین سڑکوں کا جال بچھایا، اس نے ایسا عدل و انصاف کا نظام قائم کیا کہ کسی ظالم کو جرت نہیں تھی کہ کوئی غلط کام کر سکے، کوئی ظلم کر سکے، اور تمام کے لیے، امیر غریب تمام کے لیے قانون برابر تھے، اور آج تاریخ اس کو عادل نوشیروان حکمران کے طور پر جانتی ہے۔ پہلے میں آتا ہوں اپنی پہلی کہانی کی طرف۔ الو نے جب طوطے کو کہا، اس نے کہا کہ یہ گاؤں ہماری نحوست کی وجہ سے نہیں اجڑتے، یہ گاؤں نا انصافی کی وجہ سے اجڑتے ہیں، یہ گاؤں بے انصافی کی وجہ سے اجڑتے ہیں، یہ گاؤں اس وجہ سے اجڑتے ہیں کہ جب ظالم اور مظلوم ایک ہی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور جس ملک میں ظلم نہیں ہوگا، جس ملک میں ناانصافی نہیں ہوگی، جس ملک میں انصاف کا بول بالا ہوگا، وہاں پر خوشحالی آئے گی، وہاں پر امن رہے گا، وہاں پر لوگوں کے پہ کوئی کسی قسم کی کوئی آفت نازل نہیں ہوگی۔ عادل نوشیروان نے بھی اپنی یہی وصیت کی، آخری سانس پر اس نے اپنی وصیت کی اپنے آنے والے حکمرانوں کو کہ ناانصافی مت کرنا، ناانصافی ملک میں تباہی اور بربادی لے آتی ہے۔ اپنے انصاف کا معیار بلند رکھنا، اپنا انصاف ایسا قائم رکھنا کہ تمہارے سامنے ظالم ہو یا مظلوم ہو، تمام ایک ہی صف میں کھڑے ہوں، ظالم تم سے بچ نہ سکے، مظلوم کی داست رسی ہو۔ نوشیروان نے یہ وصیت کی کہ خوشحالی ہمیشہ اس شاخ انصاف کی شاخ کے اوپر گھونسلہ بناتی ہے، اور ناانصافی کی زمین اگر نہ ہو، ایکول زمین ہو، تمام وہاں پہ انصاف ہو رہا ہو تو وہاں پر انڈے دیتی ہے، خوشحالی آتی ہے، امن پیدا ہوتا ہے، وہاں پر وہ ملک عروج حاصل کرتا ہے۔ اس لیے عدل اور انصاف کو اپنا سب سے پہلے معیار بنانا، عدل اور انصاف کو اپنی سب سے پہلی ترجیح بنانا، اور یہ فیصلہ اور یہ بات حضرت علی رضی اللہ عنہ کے قول کو بہر تصدیق ثبت کرتی ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ یہ وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ جو آج پوری دنیا اس بات کو تسلیم کرنے پر مجبور ہے، اس بات کو تسلیم کر رہی ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔